अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्या हाल है? खैर आफियत से हो? अल्लाह ताला आप लोगों को अमन व सुकून, इज़्ज़त, किस्मत की हिफाजत वाली ज़िंदगी नसीब फरमावे, सेहत व आफियत की ज़िंदगी नसीब फरमावे। हम बेटा सूरतुल अहज़ाब का दूसरा जो सूरतुल अहज़ाब का दर्सुल खामिस बेजुज़ जो था वो हम पढ़ रहे थे, और इसमें हमने आयत नंबर 35 और 36 जो थी उसको डिस्कस किया था। आज हम दो आयत नंबर 37 और 38 को, 37 और 38 को आज हम समझते हैं। पहले हम इसमें एक वाक़या है उसको समझते हैं, फिर उसके बाद हम इन आयत का तर्जुमा करेंगे, तो जिसमें हमारा कॉन्सेप्ट जो है वो आसानी से क्लियर हो जाएगा। आप लोगों को याद है कि जैसे सूरत अनफाल के अंदर भी हमने ये बात पढ़ी थी, और सूरत अहज़ाब के शुरू में भी पढ़ चुके हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुँह बोला बेटा था जिसका नाम था ज़ैद बिन हारिस या ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये जब जवान हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी शादी का प्रोग्राम बनाया, और इनकी शादी के लिए पैगाम निकाह भेजा एक आज़ाद खूबसूरत नौजवान कुरैशी औरत को, जिनका नाम ज़ैनब बिन्ते जाहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पैगाम निकाह भेजा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने बेटे मुँह बोले बेटे ज़ैद के लिए पैगाम निकाह भेजा था, लेकिन ज़ैनब और उसका भाई ये समझा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए पैगाम निकाह भेजा है, तो उन्होंने फ़ौरन कबूल कर लिया। जब फ़ौरन उन्होंने कबूल कर लिया कि हमें मंजूर है, फिर बाद में जब वाज़ेह हुआ कि वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुँह बोले बेटे ज़ैद के लिए किया है, तो क्योंकि अल्लाह का हुक्म हो चुका था, अल्लाह के नबी की बात को माना जा चुका था, तो अब उसका इनकार करना जायज़ नहीं था। तो ज़ैनब ने बहरहाल शादी के लिए राज़ी हो गई। इनका निकाह हो गया, वक्त गुज़रता चला गया, लेकिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाज़ बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अपने हालात ज़िंदगी बताते हैं, और उसमें ये भी कहते थे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ैनब मुझको अपने आज़ाद और अपने ख़ानदान का बड़ा ताना देती है, क्योंकि मैं तो एक ग़ुलाम हूँ, आज़ाद करदा ग़ुलाम हूँ, फिर आपको मैं बोला बेटा हूँ, तो ज़ैनब बहुत इस मामले में मुझे तंग करती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि ज़ैद बर्दाश्त करो। और असल में यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने ये सारा मामला जो करवा रहे थे, तो इसके पीछे एक और बड़ी लॉजिक थी जिसको अल्लाह ताला ने आयत में बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैद को समझाते थे और फरमाते थे कोई बात नहीं, अल्लाह से डरो, अपनी बीवी को अपने पास रोक के रखो, यानी उसके साथ जैसा भी अच्छा बर्ताव कर सकते हो करते रहो, उसकी बातों को सुनकर यानी इग्नोर करते रहो। तो इसमें ये था कि असल में ये तो अल्लाह ताला बता चुके थे और लोगों में भी आ चुका था कि मुँह बोला बेटा हकीकी बेटा नहीं है, ये बात तो क्लियर। लेकिन अब प्रैक्टिकल उसको साबित करने के लिए यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने एक माहौल ऐसा क्रिएट कर दिया कि जिसमें वो प्रैक्टिकल साबित हो जाएगा कि मुँह बोला बेटा हकीकी बेटा नहीं है। लेकिन ये जो प्रैक्टिकल था ये बहुत दुनिया का टफ काम था, बहुत मुश्किल काम था। अल्लाह के नबी ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ऐसी ज़ात थी जो उसको बर्दाश्त कर ली, अदरवाइज़ कोई और दुनिया सारी का मुकाबला नहीं कर सकता। मसलन वो क्या था कि अब प्रैक्टिकल क्या साबित करना था कि ज़ैद अपनी बीवी को तलाक देगा और उसकी शादी जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तय पाएगी। हालांकि मुँह बोला बेटा अगर हकीकी बेटा होता तो जैसे हकीकी बेटे की बीवी यानी अपनी बहू के साथ निकाह करना ससुर के लिए जायज़ नहीं, तो यहाँ पर भी जायज़ नहीं होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर प्रैक्टिकल अल्लाह ने साबित कर दिया कि मुँह बोला बेटा हकीकी बेटा नहीं है, इसलिए ज़ैद ने आप ज़ैनब को तलाक दे दी
اور جب زید نے زینب کو طلاق دے دی، اب اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا کہ ہم نے زینب کا نکاح آپ سے کر دیا ہے۔ یہاں پر ایک پوائنٹ کی بات یاد رکھیں، زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خاتون ہیں کہ جن کا نکاح دنیا میں نہیں بلکہ آسمانوں پر پڑھایا گیا، اللہ نے اس کا نکاح پڑھا، اور اس لیے وہ باقی بیویوں پر اپنے فخر کو، اس چیز کو فخر کے طور پر بھی اس کو بیان کیا کرتی تھی۔ اب جب زید نے اس کو طلاق دے دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کی اس سے شادی کر دی ہے۔ اب ایک زمانہ پورا ایک طرف ہے اور ایک طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ وہ زمانہ وہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹا ہوتا ہے، لیکن اللہ نے پہلے ویسے بتا دیا اور عملی طور پر بتا دیا کہ نبی کی شادی اب منہ بولے بیٹے کی بیوی جس کو اس نے طلاق دی تھی اس کے ساتھ کرنے کا حکم دے دیا، بلکہ اس کے ساتھ شادی کر دی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر اس کو ذکر کیا اور پریکٹیکل ثابت کر دیا کہ منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹا نہیں ہوتا۔ تو اس مختصر سے واقعہ کو میں نے بہت شارٹ فارم میں بیان کیا، تو اس کو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ اتنی بات یاد رہے گی تو انشاءاللہ یہ بھی آیات کا ترجمہ جو ہے وہ آسان درجے سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ اب آپ لوگ اپنی بک کا پیج نمبر 36 نکالیں گے اور 36 میں آیت نمبر 37 اور 38 اس کو ہم نے اس کا مفہوم سمجھا، اس کو اب ہم اس کی ریڈنگ کرتے ہیں۔ اس کو میں کہلواتا ہوں، آپ لوگ یہ اپنی بک کھولے اور میرے ساتھ آپ لوگ بھی کہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ تَقُولُ، اور جب آپ نے کہا، لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اس سے جس پر اللہ نے انعام کیا، یعنی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ نے کیا انعام کیا کہ آپ کے پاس بھیج دیا، آپ کا منہ بولا بیٹا بنا دیا اور اس کو ایمان کی دولت بھی نصیب فرمائی۔ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ، اور اس پر آپ نے بھی انعام کیا، آپ نے اس کی پرورش کی۔ امسک، اور پھر اس کی شادی بھی کر دی۔ امسک کیا کہا؟ جب آپ نے کہا، یہ آگے تو بتا دیا، اس بندے کی پہچان کروا دی، کس کو کہا اور کیا کہا؟ امسک علیک زوجک، اپنے پاس اپنی بیوی کو روکے رکھ۔ واتق اللہ، اور اللہ سے ڈر۔ فتخفی فی نفسک، اور آپ نے دل میں چھپا لی، ما اللہ مبدیہ، وہ بات جس کو اللہ ظاہر کرنے والا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ بات کا علم دل میں الہام ہو چکا تھا کہ زید نے طلاق دے دی تو اس کی شادی آپ سے کر دی جائے گی۔ وَتَخْشَى النَّاسَ، اور آپ لوگوں سے ڈر گئے۔ وَاللَّهُ أَحَقُّ، اللہ زیادہ حق رکھتا ہے، ان تخشاہ، کہ اس سے ڈرا جائے۔ فَلَمَّا قَضَىٰ زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا، اور جب زید نے اس سے اپنی ضرورت پوری کر لی، یعنی ان کا وقت جو اللہ کے ہاں طے شدہ تھا وہ پورا ہو گیا۔ زوجناکہا، تو ہم نے اس کا نکاح آپ سے کر دیا۔ لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ، تاکہ مومنوں پر کوئی تنگی نہ ہو، فی ازواج ادعیائہم، منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں، اذا قضوا منہن وطرا، جب وہ ان سے اپنی ضرورت پوری کر لیں۔ وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا، اور اللہ کا حکم پورا ہونا ہے، جو اللہ نے کر لیا وہ حکم پورا ہونا ہے۔ مَا كَانَ عَلَى النَّبِيِّ مِنْ حَرَجٍ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی تنگی نہیں، فی ما فرض اللہ لہ، اس میں جو اللہ نے ان کے لیے مقرر کیا ہے۔ یہ اللہ کا حکم آ گیا تو اللہ کے حکم کو فالو کرنا تو ہر ایک کے لیے لازم ہے، اور نبی تو وہ پہلی ذات اقدس ہوتی ہے جو اس حکم کو پریکٹیکل ثابت کرتی ہے۔ سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل، اللہ کا طریقہ پہلے لوگوں میں گزر چکا۔ وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا مَقْدُورًا، اور اللہ کا حکم طے ہو چکا ہے۔ تو بیٹا آپ لوگوں نے اس کو سمجھ کر ان آیات کو یاد بھی کرنا ہے اور ان کو نوٹ بک پر بھی لکھنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔